अस्सलाम अलैकुम। मैं हूँ कदीर अवान। इंसान की मरहलावार तख्लीक कुरान मजीद की रोशनी और जदीद साइंस के अतराफ। इस वीडियो में हम पहले 2 मरहलों की बात करेंगे और अगली नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी 4 महलों की बात करेंगे। अब से गुजारिश है कि अभी तक आप नए कदीर अवान 9920 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। कुरान मजीद में रहम मादर के अंदर इंसानी वजूद की तश्कील और उसके इर्तिका के मुख्तलिफ मरहले बयान किए गए हैं, जिनसे पता चलता है कि रब कायनात का निज़ाम नरबूबत अपनी पूरी आब-ओ-ताब के साथ बतन मादर के अंदर भी जलवा फरमा है। वाक़या ये है कि माँ के पेट में बच्चे की जिंदगी के नुक्ता आगाज से लेकर उसकी तकमील और तवल्लुद के वक्त तक परवरिश का रबानी निज़ाम इंसान को मुख्तलिफ तदरीजी और इर्तकाई मरहलों में से गुजार कर ये साबित कर देता है कि इंसानी वजूद की दाखिली कायनात हो या आलम हस्त उबूद की खारजी कायनात, हर जगह एक ही निज़ाम रबूबियत यकसा शान और नज़्म वासौल के साथ कारफरमा है। कुरान मजीद के बयान करदा इर्तिका के मराहिल की तस्दीक भी आज जदीद साइंसी तहकीक के जरिए हो चुकी है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इंसान की तख्लीक और पैदाइश के इन मराहिल को सूरत अल-मुमिनून में इस तरह बयान फरमाया है। और हमने इंसान को मिट्टी के सैद से पैदा किया, फिर हमने इसे एक महफूज मकाम रहम मादर में नुत्फा बनाकर रखा, फिर नुत्फा को लोथड़ा बनाया, फिर लोथड़े को बूटी बनाया, फिर बूटी को हड्डियां बनाया, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर हमने इसे एक और ही मखलूक बनाकर पैदा कर दिया। पस बड़ा बाबरकत है अल्लाह जो सब बनाने वालों से बेहतर बनाने वाला है। एक उन आयात में इंसानी तश्कील वारतकाक के 7 मराहिल का जिक्र है, जिनमें से पहले का ताल्लुक उसकी कीमियाई तश्कील से है और बकिया 6 का उसके बतन मादर के तश्कीली मराहिल से। मज़कूरा बाला आयात में बयान करदा इंसानी इर्तिका के मराहिल की तरतीब इस तरह बनती है: सिलमंतीन, नुत्फा, अलका, मज़गा, उज़्ज़ाम, लहम और खुल्न आखिर। आइए अब हम इन मराहिल का इसी तरतीब के साथ तफला मुताला करते हैं। पहला मरहला, और हमने इंसान को मिट्टी के सैद से पैदा किया। मौलाना मौदूदी लिखते हैं कि मिट्टी से पैदा करने का मतलब तो ये है कि हर इंसान उन मादवे से पैदा किया जाता है जो सब के सब जमीन से हासिल होते हैं, और इस तख्लीक की इब्तिदा नुत्फे से होती है। ये कि नौ इंसानी का आगाज आदम अलैहिस्सलाम से किया गया, जो बरा निरास्त मिट्टी से बनाए गए थे, और फिर आगे नस्ल इंसानी का सिलसिला नुत्फे से चला, जैसा कि सूरत सजदा में फरमाया। इंसान की तख्लीक मिट्टी से शुरू की और फिर उसकी नस्ल एक सैद से चलाई जो हकीर पानी की शक्ल में निकलता है। 2 अरबी के लफ्ज़ साल्या का मानी है जौहर, सत, खुलासा या किसी चीज का बेहतरीन हिस्सा। इस बात का भी इल्म हमें हाल ही में हुआ है कि किसी अंडे के अंदर दाखिल होने वाला मनी का एक मामूली सा कतरा या जरसूमा ही उसे बारावर बनाने के लिए काफी है, हालांकि एक मर्द कई करोड़ जरसूमे पैदा करता है। कुरान मजीद ने इस बात की कि करोड़ों जरसूमों में से एक जरसूमा की निशानदेही लफ्ज़ साल्या से की। इसी तरह इस बात को भी हमने हाल ही में मालूम किया है कि औरत के रहम के अंदर बनने वाले लाखों अंडों में से सिर्फ एक अंडा ही बारावर होता है। हर बालिग औरत के मखसूस हिस्से में 4 लाख नापुख्ता अंडे मौजूद रहते हैं, मगर इनमें से सिर्फ एक अंडा पुख्ता है कर अपने मुकर्रर है वक्त पर नमूदार होता है। चुनांचे इस बात को भी लफ्ज़ साल्या ही से ताबीर किया गया है, यानी लाखों अंडों में से एक ही अंडे का बारावर होना। 3 हारून अपनी मनास किताब में लिखते हैं कि अरबी जबान में साले का तर्जमा सत जौहर किया गया है, जिसका मतलब है किसी शय का निहायत जरूरी और बेहतरीन हिस्सा। इसका जो भी मफहूम लिया जाए, इसके मानी है किसी कल का एक जुज़्व। मुबाशरत के दौरान एक नर बैक वक्त कई करोड़ करम मनवी जरसूमे खारिज करता है। ये तौलीदी मादा 5 मिनट का मुश्किल सफर माँ के जिस्म में तय करके बैजा तक पहुँचता है। इन करोड़ों जरसूमों में से सिर्फ 1000 जरसूमें बैजे तक पहुँचने में कामयाब होती हैं,
اس بیضے کا سائز نصف نمک کے دانے کے برابر ہوتا ہے، جس میں صرف ایک جرثومے کو اندر آنے دیا جاتا ہے۔ گویا انسان کا جوہر پورا مادہ منوع نہیں ہوتا، بلکہ اس کا صرف ایک چھوٹا سا حصہ اس کا جوہر بنتا ہے۔ 4 دوسرا مرحلہ، پھر ہم نے اسے ایک محفوظ مقام رحم مادر میں نطفہ بنا کر رکھا۔ قرآن مجید میں کم از کم 11 مرتبہ اس بات کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ انسان کو نطفہ یعنی منی کے پانی سے پیدا کیا ہے، جس کا مطلب ہے پانی کا ایک معمولی سا قطرہ، جیسے کپ خالی ہونے کے بعد پانی کے بالکل معمولی سے قطرے تہ میں بیٹھ جاتے ہیں۔ سورہ واقعہ میں اللہ تعالیٰ انسان کو خبردار کرتے ہوئے فرماتا ہے، ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، پھر کیوں تصدیق نہیں کرتے؟ کبھی تم نے غور کیا یہ نطفہ جو تم ڈالتے ہو، اس سے بچہ تم بناتے ہو، اس کے بنانے والے ہم ہیں۔ 5 اللہ تعالیٰ ایک دوسرے مقام پر ماں باپ کے مخلوق۔ ہم نے انسان کو مرد اور عورت کے ایک مخلوط نطفے سے پیدا تاکہ اس کا امتحان لے، اور اس غرض کے لیے ہم نے اسے سننے اور دیکھنے والا بنایا۔ 6 مولانا عبد الرحمن کیلانی اس آیت کے تحت لکھتے ہیں کہ یعنی باپ کا نطفہ الگ تھا، ماں کا الگ، ان دونوں نطفوں کے ملاپ سے ماں کے رحم میں حمل قرار پایا۔ پھر ہم نے اس مخلوط نطفہ کو ایک ہی حالت میں پڑا نہیں رہنے دیا، ورنہ وہ وہیں گل سڑ جاتا، بلکہ ہم اس کو الٹتے پلٹتے رہے اور رحم مادر میں اس نطفہ کو کئی اطوار سے گزار کر اسے ایک جیتا جاگتا انسان بنا دیا سا۔ نطفہ مشاج کی اصطلاح سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ مادہ کئی رطوبات کا مرکب اور مجو علیہ السلام ہے، اس لیے قرآن مجید نے اسے مخلوط کہا ہے۔ الف سین امر کی تائید بھی اصن حاضر کی سائنسی تحقیق نے کر دی ہے۔ جدید سائنسی تحقیق کے مطابق نطفہ آسپرمیٹک لکوڈ بعض رطوبات سیکریشن سے بنتا ہے جو ان غدودوں سیمنل بھی۔ آئیے اب یہ معلوم کرتے ہیں کہ یہ نطفہ کہاں تیار ہوتا ہے۔ اس بات کی نشاندہی اللہ تعالیٰ نے سورۃ طارق میں کی ہے۔ ارشاد ہوتا ہے، لہذا انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے۔ وہ الفا چیل کر نکلنے والے پانی سے پیدا کیا گیا ہے جو پشت اور سینہ کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ الطارق 5-7 ان آیات کے تحت مولانا مودودی لکھتے ہیں کہ علم الجنین ایمبریالوجی کی روح سے یہ ثابت شدہ حقیقت ہے کہ جنین فیٹس کے اندر وانسیخسی ٹیسٹیز یعنی وہ غدود جن سے مادہ منوع پیدا ہوتا ہے، ریڑھ کی ہڈی اور پسلیوں کے درمیان گردوں کے قریب ہوتے ہیں، جہاں سے بعد میں یہ آہستہ آہستہ فوتوں میں اتر جاتے ہیں۔ یہ عمل ولادت سے پہلے اور بعض اوقات اس کے کچھ بعد ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ان کے اعصاب اور رگوں کا منبع ہمیشہ وہی مقام بین الصلب والتراب ہی رہتا ہے، بلکہ ان کی شریان آرٹری پیٹ کے قریب شارگ ایورٹا سے نکلتی ہے اور پورے پیٹ کا سفر طے کرتی ہوئی ان کو خون مہیا کرتی ہے۔ اس طرح حقیقت میں انسین پیٹ ہی کا جز ہے جو جسم کا زیادہ درجہ حرارت برداشت نہ کرنے کی وجہ سے فوتوں میں منتقل کر دیے گئے ہیں۔ علاوہ عظیم مادہ منوع اگرچہ انسین پیدا کرتے ہیں اور وہ کسک منوع سیمنل ویسیکلز میں جمع ہو جاتا ہے، مگر اس کے اخراج کا میریکل تحریک بین الصلب والتراب ہی ہوتا ہے، اور دماغ سے اعصابی روح جب اس مرکز کو پہنچتی ہے تب اس مرکز کی تحریک ٹریگر ایکشن سے کسک منوع سکڑتا ہے اور اس سے ماک دافق پچکاری کی طرح نکلتا ہے۔ اس لیے قرآن کا بیان ٹھیک علم طب کی جدید تحقیقات کے مطابق ہے۔ مولانا حافظ ڈاکٹر حقانی میاں قادری بھی اسی سلسلے میں لکھتے ہیں کہ اس آیت میں 2 چیزوں کا ذکر ہے۔ دور جدید کی سائنس اصطلاح میں صلب کو سیکرم اور تراب کو سمفسس پیوبس کہا جاتا ہے۔ عصر حاضر کے علم تشریح الاعضاء انیٹمی نے اس امر کو ثابت کر دیا ہے کہ مرد کا پانی جو سیمنز پر مشتمل ہوتا ہے اس صلب اور تراب میں سے گزر کر رہن عورت کو سیراب کرتا ہے۔